अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पेरेंटिंग के हवाले से। और पेरेंटिंग के हवाले से हम दो अहम तरीन हिकमत अमली का जायज़ा लेंगे, जिसमें हम समझेंगे कि 2 स्मार्ट टिप्स ऑफ राइजनिंग रिस्पॉन्सिबल एंड ऑर्गेनाइज्ड किड। पेरेंटिंग कोच होने की हैसियत से तरबियत के हवाले से मुख्तलिफ़ सवालात भी आते हैं, और इसी तरह से मुख्तलिफ़ लोग जो पेरेंटिंग के हवाले से आते हैं उनके भी जो बेशुमार सवालात होते हैं, उन्हीं की रोशनी में बाज़ औक़ात जो अहम सवालात होते हैं बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं, उनकी रोशनी में वीडियोस तैयार की जाती हैं ताकि बहुत सारे लोग उनसे फ़ायदा उठा सकें। आपके इर्द गिर्द जो ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके छोटे बच्चे हैं, आप उन्हें ये वीडियोस सेंड कर सकते हैं ताकि उनके साथ शेयर करें, ताकि अहम मालूमात से वो लोग भी फ़ायदा उठा सकें और बच्चों की तरबियती उमूर को बेहतर बना सकें। बच्चों की तरबियत एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है जो वालिदैन के ऊपर आयद होती है, और बच्चे की अच्छी तरबियत करना और उन्हें मुतवाज़न और पुरएतमाद शख्सियत देना ये वालिदैन का काम है, ताकि वो मुआशरे में सर उठाकर अपनी ज़िंदगी गुजार सकें और मुआशरे को में बेहतर अंदाज में पार्टिसिपेट कर सकें। तो अगर हम बात करें रिस्पॉन्सिबिलिटी की कि बच्चे को हम कैसे रिस्पॉन्सिबल बनाएं, नंबर 1 हमारे पास है कि एक रिस्पॉन्सिबल किड्स जो होता है उसके लिए बच्चे उसके अंदर कौन कौन सी खुसूसियात पैदा होनी चाहिए और उसे क्या करना चाहिए। तो बच्चे के अंदर को कैसे रिस्पॉन्सिबल बनाएं, उसके लिए नंबर 1 है हमारे पास डेजिग्नेट ड्यूटीज़ कि बच्चे को उसकी उम्र के मुताबिक ज़िम्मेदारियां सौंपें, उसके अंदर एहसास ज़िम्मेदारी पैदा करें। कोई भी ऐसे काम जो छोटे छोटे उसकी उम्र की मुनासिबत से हों, बच्चा जब उनको करता है अपनी ज़िम्मेदारी पर तो उसके अंदर एहसास ज़िम्मेदारी पैदा होता है। जब बहुत छोटा है बच्चा तो अपने बैग्स को कैसे सेट करना है, उसे कैसे अरेंज करना है, किस तरह से अपनी कॉपी किताबों को अरेंज करना है, अपना लंच बॉक्स है, अपनी पानी की बोतल है, अपने शूज़ कहाँ रखने हैं, कपड़े अपने चेंज करके कहाँ रखने। छोटी छोटी ज़िम्मेदारियाँ बच्चा के वक्त की और उम्र के हिसाब से उसे देते जाएँ और उसमें इजाफ़ा करते चले जाएँ ताकि बच्चा रिस्पॉन्सिबल बन सके। सेकंड नंबर पर है इनकरेज डिसीजन मेकिंग। बच्चे के अंदर क़ुव्वत फ़ैसला की सलाहियत की हौसला अफजाई करें, उसके अंदर क़ुव्वत फ़ैसला को मजबूत होने दें, वो अपने फ़ैसले ख़ुद करने में हक़ बजानिब हो। एक बहुत बड़ी सलाहियत है। अगर बच्चे के अंदर क़ुव्वत फ़ैसला पैदा हो जाती है तो बच्चा ज़िंदगी में हमेशा कामयाब होता है। अदरवाइज़ वो अपने डिसीजन दूसरों के हवाले कर देता है और ज़िंदगी में उसे कामयाब होना उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जो इंसान अपना फ़ैसला ख़ुद कर सकता है, अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए अपने फ़ैसलों को ख़ुद ले सकता है, वो ज़िंदगी में हमेशा कामयाब होता है, क्योंकि हर इंसान अपनी ज़िम्मेदारी ख़ुद है। अगर हम दूसरों की मर्ज़ी से काम करेंगे तो वो ज़रूरी नहीं कि वो बेहतर अंदाज में हम उसको कर सकें। तो बहुत बड़ी सलाहियत है कि अगर इस बच्चे के अंदर बचपन ही से पैदा कर दी जाए क़ुव्वत फ़ैसला की सलाहियत, तो बच्चा जो है वो हमेशा ज़िंदगी में कामयाब रहेगा। नंबर 3 है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स। मसाइल को हल करने की जो महारत है, जो स्किल है, उसको फ़रोग़ देना। जितना ज़्यादा हमारे अंदर मसाइल को हल करने की एक स्किल मौजूद होगी, उतनी ज़्यादा हमारी ज़िंदगी आसान होगी। ज़िंदगी में हमें हमेशा मुख्तलिफ़ क़स्म के मसाइल का भी सामना करना पड़ सकता है। तो जो इंसान इमोशनली जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है वो उतनी ही आसानी के साथ बड़े से बड़े मसाइल से भी बाहर निकल जाता है। तो हमें इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में पॉसिबल बनाना है कि हम ख़ुद भी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स के ऊपर वर्क करें और अपने अंदर इन प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को बढ़ाएं, ताकि हमें देखकर बच्चा भी अपने अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को पैदा कर सके। हमें कोशिश करनी है कि उसके अंदर इस चीज़ को इंक्रीज़ करें ताकि वो अपने प्रॉब्लम्स को अपने ऊपर सवार ना करे, मसाइल को अपने ऊपर सवार ना करे, मसाइल के अंदर ना रहे, बल्कि मसाइल को हल करने की तरफ जाए और उसमें से बाहर निकलने की वो कोशिश करे। तो इस तरह से हमें इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। सेकंड हमारे पास जो क्वालिटी है जो हमें बच्चे के अंदर पैदा करनी है वो है ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स। बच्चे के अंदर बच्चा देखें कभी भी हमें कुछ करता हुआ देख कर सीखता है, यानी कि हम उसको जो कहते हैं वो नहीं सीखता, बल्कि जब हमें वो कोई भी काम करता हुआ देखता है तो वो उसको सीखता है। तो हमें अपने अंदर वो चीज़ें जो हम बच्चे को जैसा बनाना चाहते हैं उन क्वालिटीज़ को हमें अपने अंदर पैदा करना होगा, ताकि बच्चा हमें देख कर सीखे। वो हमारे बोलने से, हमारे समझाने से कभी नहीं सीखेगा, बल्कि वो सीखेगा हमें अमल करता हुआ देखकर। उसमें सबसे पहले नंबर पर है प्लान टुगेदर, कि हम घर के तमाम अफराद जो हैं उनके लिए एक ही जैसा प्लान हो, सब मिलकर किसी भी काम को प्लान करें। सोने जागने, उठने बैठने, पढ़ने लिखने के औकात कार मुकर्रर हों। घर के तमाम अफराद कोशिश करें कि उन उसूलों की पाबंदी करें, और जो भी सोने जागने के, खाना खाने के जो औकात मुकर्रर हैं वो घर के तमाम लोगों के लिए एक जैसे हों। ये ना हो कि बच्चों का कोई और टाइम है सोने का, बड़ों का कोई और टाइम है। तो जब हम ख़ुद उन उसूलों को, उन रूल्स को फॉलो करेंगे
ٹائم کا ہم خیال رکھیں گے تو بچہ بھی ہمیں دیکھ کر انہی اصولوں کو فالو کرے گا۔ تو بچے کو اگر ہم اچھا سکھانا چاہتے ہیں تو ہمیں ایک ہی جیسے پلان بنانا ہے، ایک ہی جیسے منصوبہ بنانا ہے، ایک ہی جیسے حکمت عملی رکھنی ہے تاکہ ہم ان کو فالو کریں اور بچہ ہمیں دیکھ کر خود بخود اسی اصولوں پر چلنا شروع کر دے۔ نمبر 2 ہمارے پاس ہے کریٹ ٹریڈیشنلز۔ بچوں کو کہ جو بھی بچے ہوں یا بڑے ہوں، مطلب ہمارے جو بھی تہوار ہیں، عید بقرعید ہیں، ہماری مذہبی رسومات ہیں، ان پر ہم خود بھی عمل کرتے ہوں اور بچوں کو بھی ہم اس کی پابند کریں۔ تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ ہم مل کر اپنی ان رسومات کو، اپنے جو بھی ہمارے ثقافتی ورثہ ہے، ہمارے مختلف قسم کی ایسی رسومات جن کا تعلق ہمارے مذہب سے ہے، ہمارے علاقے سے ہے، ہمارے ثقافت کے ساتھ ہے، ان کو ہم خود بھی مناتے ہوں گے تو بچہ بھی ہمیں دیکھ کر کے ان چیزوں کو سیکھے گا اور اس کی حوصلہ افزائی ہوگی، وہ بھی ان کاموں کو اسی طریقے سے کرے گا۔ ہم خود بھی ان رسومات پر عمل پیرا ہوں تو بچہ ہمیں دیکھ کر خود بخود ان رسومات کو پر چلنے لگ جائے گا اور عمل کرنے لگ جائے گا۔ نمبر 3 ہمارے پاس ہے پریکٹس ٹائم مینجمنٹ ٹوگیدر۔ ہر کام کو مقررہ اوقات میں پورا کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ ہر کام ہم مقررہ وقت پر کریں، ہر کام کا ایک ٹائم مقرر کریں۔ بچہ جب ہمیں ایسا کرتا ہوا دیکھے گا تو وہ خود بخود سیکھتا چلا جائے گا، اور ہم بچے کو تھوڑا سا اس بات پر ٹرین بھی کریں گے کہ ان اصولوں پر سختی سے عمل کرنا ہے، ٹائم کی مینجمنٹ کا خیال رکھنا ہے کہ کس ٹائم سونا ہے، کس ٹائم اٹھنا ہے، کس ٹائم پڑھنا ہے، کس ٹائم کھیلنا ہے۔ یہ ساری مینجمنٹ اگر بچپن سے بچہ سیکھ لیتا ہے تو ٹائم مینجمنٹ کی ایک اسکل ایسی اسکل ہے جو اگر بچپن سے پیدا ہو جائے تو کامیابی کے امکانات بہت زیادہ روشن ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم پوری اس ویڈیو کا لب لباب سمجھنا چاہیں تو تربیت کا کیا مطلب ہے، والدین تربیت ہم کسے کہتے ہیں؟ تربیت کا مطلب والدین کا پرفیکٹ ہونا نہیں ہے، کیونکہ والدین بھی انسان ہیں، ان سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ تربیت کا مطلب کیا ہے؟ تربیت کا مطلب ہے والدین کا مہیا ہونا، ان کا دستیاب ہونا، ان کا موجود ہونا، ان کا حوصلہ افزائی کرنا۔ دیکھیں ہر رشتہ جو ہے وہ احساس سے بنتا ہے اور احساس سے جڑتا ہے۔ جب ہم بچے کو یہ احساس دلاتے ہیں کہ ہم بچے کی بیک پر موجود ہیں اور ہم ہر گھڑی اس کے ساتھ موجود ہیں، اس کا سہارا بننے کے لیے تیار ہیں اور اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، تو بچے کے اندر ایک اچھا ریلیشن والدین کے ساتھ ڈیولپ ہوتا ہے اور ایک بچہ جو ہے اس کی تربیت بہتر انداز میں ہو سکتی ہے۔ ہمیشہ بیک سے بچے کو سپورٹ کریں، فرنٹ لائن پر بچے کو خود رہنے دیں، اسے کی قوت فیصلہ میں اضافہ کریں، اس کے اندر اسکلز میں اضافہ کریں، اس کے اندر رسپانسبلٹی میں اضافہ کریں، لیکن اسے خود سے کام کرنے کا عادی بنائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے کہ بچہ اگر گر بھی جاتا ہے تو اس کے اندر گر کر اٹھنے کا حوصلہ پیدا کریں۔ ہمیشہ ہاتھ تھام کر اسے اٹھانے کی ضرورت نہیں، اس کے اندر اس کی حوصلہ افزائی کرنا کہ اگر گر بھی جاتے ہو تو تم اٹھ بھی سکتے ہو، سنبھل بھی سکتے ہو، اور جو انسان دنیا میں کام کرتا ہے وہی گرتا بھی ہے، اس سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، غلطیوں سے انسان سیکھتا بھی ہے۔ تو ہر غلطی پر بچے کو اس قابل بنائیں کہ وہ اپنی ہی غلطیوں سے سیکھے اور آگے بڑھتا چلا جائے۔ والدین کی تھوڑی سی ذہانت، ان کی مستقل مزاجی اور تحمل و بردباری بچوں کے اندر عزم، حوصلہ اور ہمت پیدا کرتا ہے۔ والدین اگر ان 2 ٹپس کی رہنمائی میں بچے کی پرورش کریں تو بچہ آج کا بچہ جو ہے وہ کل کی باغ ڈور سنبھالنے کے لیے تیار ہوتا ہے، اس کے اندر زندگی کو جینے کا ایک گر آ جاتا ہے، اس کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہو جاتی ہے، اور اس کے اندر وہ ایک منظم انسان بنتا ہے۔ جتنا زیادہ انسان منظم اور ذمہ دار ہوتا ہے اتنا ہی اس کی زندگی کو گزارنا اس کے لیے آسان ہوتا ہے، وہ زندگی میں ہر مقام پر کامیابیوں کو سمیٹتا ہے۔ اگر پیرنٹنگ کے حوالے سے آپ مزید انفارمیشن چاہتے ہیں اور مزید اس پر آپ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ مطالعہ کر سکتے ہیں جیسیکا جولے الیگزینڈر کی بک ہے دا ڈینش وے آف پیرنٹنگ۔ بہت اچھی کتاب ہے، اس کو پڑھیں گے تو آپ کو پیرنٹنگ کے حوالے سے بے شمار باتیں سمجھ میں آئیں گی کہ ہمیں اسمارٹ پیرنٹنگ کے لیے کون کون سے ایسے اصول اور ضوابط ہیں جن کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے اور بچے کی زندگی کو ہمیں خوشگوار بنانا چاہیے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ حافظ۔